सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपके साथ अमीर अब्बास और आप देख रहे हैं तब्दीली। अफसोस के पाकिस्तान में लोगों के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के हालात, ख़वातीन की इज़्ज़त व हुर्मत के हालात तब्दील होते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं। अमृता प्रीतम की ये खूबसूरत नज़म जो कई दहाइयों पहले किसी और कॉन्टेक्स्ट में लिखी गई थी, लेकिन जब भी पाकिस्तान में ऐसे वाक़यात सामने आते हैं जो अभी आज से 3 रोज़ पहले पंजाब में एक मोटरवे पर पेश आया, तो उसके बाद ये नज़म मेरे जहन में ताज़ा होती है। अफसोस की सूरत हाल तो ये है कि ये वाक़यात बढ़ते चले जा रहे हैं। ये वाक़यात जितने आज से 15-20 साल पहले थे, अगर ये तसलसल उसी तरह से जारी रहता तो शायद ये काबिल बर्दाश्त होती, लेकिन अफसोस ये कि ये वाक़यात बढ़ते चले जा रहे हैं। आज पंजाब हुकूमत ने, चीफ मिनिस्टर ने, IG पंजाब ने और लॉ मिनिस्टर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें कौम को ये खुशखबरी सुनाई कि इस वाक़े में मुलव्विस जो 2 मरकज़ी मुल्ज़मान हैं, उन दोनों को DNA की मदद से शनाख्त कर लिया गया। उनकी गिरफ्तारी पर तो कुछ वक्त लग सकता है, लेकिन उनकी शनाख्त होना ये ज़रूर एक कामयाबी है। इसको कामयाबी तो कहा जा सकता है, लेकिन क्या इस पर पंजाब हुकूमत के लिए तालियां भी बजाई जा सकती? क्या इसको सेलिब्रेट किया जाना चाहिए? यानी रियासत का काम तो यह है कि वो एक पुरअमन मुआशरा तश्कील दे। रियासत का काम तो यह है कि वो ऐसा बंदोबस्त करे कि लोगों की जान माल इज्जत व आबरू पर आंच ना आ पाए। रियासत का काम ये तो नहीं कि वो इज्जतों को पामाल होने दे, जानों को जाने गवाई जाती रहें, माल लुटता रहे, शाहराएं गैर महफूज हो जाएं, चौक चौराहे गैर महफूज हो जाएं, और उसके बाद रियासत कहे कि हाँ हमने कातिल पकड़ लिए, ये हमारी कामयाबी है, हाँ हमने रेपिस्ट पकड़ लिए, ये हमारी कामयाबी है। क्या इसको कामयाबी कहना चाहिए? मैं 2 इमरान खान साहब के फरमुदात प्रोग्राम के आगाज़ में आपको सुनाना चाहूँगा। एक वो जब इलेक्शन 2018 में होने से 5 दिन पहले उन्होंने कहा, दिखाएं जी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने कहा था कि कुफ्र का निजाम चल जाएगा, लेकिन जुल्म और नाइंसाफी का निजाम नहीं चल सकता। तो फिर आता हूं एरिस्टोटल पे। उसने कहा कि जुल्म के खिलाफ सारे शहरी खड़े होंगे, लेकिन उसने कहा सवाए 2 तबकों के, एक जो बुज़दिल है और दूसरा जो खुद गर्ज है, जो अपना सोचते हैं। अल्लाह कुरान में कहता है कि जब तुम देखते हो औरतों और बच्चों पर जुल्म हो रहा है, क्यों नहीं उनकी मदद करते जाके? ये आखिरी जुमला हमारे कानों में गूंजता है जो इमरान खान साहब ने अदा किया था कि जब तुम देखो कि औरतों और बच्चों पर जुल्म हो तो तुम बेचैन क्यों नहीं होते। और जिस किस्म का ये जुल्म हुआ है, शायद कुर्रा अर्श पर इस तरह के जुल्म का तसव्वुर करना भी महाल है। और इमरान खान साहब ने 25 जुलाई के इलेक्शन की कामयाबी क्लेम करने के बाद अगले दिन 26 जुलाई को कौम से जो पहला खिताब किया था, उसमें क्या कहा था? मेरी जो इंस्पिरेशन थी वो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मदीना की रियासत बनाई, उस रियासत के अंदर जिस तरह का इंसानियत का निज़ाम आया। खलीफा वक्त ने कहा कि अगर कुत्ता भी मेरी रियासत के अंदर भूखा मरे तो मैं जिम्मेदार हूँगा। मैं वो उस रियासत में मेरी इंस्पिरेशन ये है कि पाकिस्तान उस तरह का एक इंसानियत का निज़ाम बने। उन्होंने हमें बताया कि कैसे एक रियासत को किन प्रिंसिपल्स पे बनाया जो कि दुनिया की अजीम सिविलाइजेशन 700 साल तक बने। हमने उन्हीं प्रिंसिपल्स के ऊपर इंशाल्लाह मेरी कोशिश होगी पाकिस्तान को उन प्रिंसिपल्स पे लाने की। राइट जी, मेरे साथ मौजूद हैं रुकने कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ऑनरेबल मेंबर अंदलीब अब्बास साहिबा, आपको बहुत शुक्रिया। सेनेटर शशि पलीजू साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा हमें ज्वाइन कर रही हैं, आपको भी बहुत शुक्रिया। और आमिर ज़ियाद साहब पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़िया निगार हैं, एंकर पर्सन हैं, हमें ज्वाइन कर रहे हैं कराची से। आमिर साहब, मैं न्यूट्रल पहले तो आपसे आगाज़ करते हैं, आपका ओपिनियन। कतन हम ये नहीं कहना चाहेंगे कि जो सिस्टम इनहेरिट किया इमरान खान साहब ने उसकी ज़िम्मेदारी इमरान खान साहब पर है। हम कतन ये भी नहीं कह सकते कि इमरान खान साहब 2 साल के अंदर लॉ एंड ऑर्डर की वो सिचुएशन बना दें जो जिस रियासत मदीना की वो बात करते हैं, या जहाँ पे
جو ہے وہ بکری اور شیر ایک ہی گھاٹ پہ پانی پی سکے. ہم یہ قطعاً توقع نہیں کر سکتے, لیکن ہم یہ تو توقع کر سکتے ہیں کہ 2 سال میں آپ نے وہ کون سے اقدامات اٹھائے, کم از کم وہ تو قوم کے سامنے رکھیں کہ جس کے بعد ہم یہ کہہ سکیں کہ 5, 10, 20 سال کے بعد شاید ہمارا وہ خواب پورا ہو سکے. لیکن بات یہ ہے امیر عباس صاحب کے جو لوگوں میں غم و غصہ ہے اس واقعے کے بعد بالکل سمجھ میں آتا ہے. بہت دردناک واقعہ ہے, بہت ہلا دینے والا واقعہ ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ کیونکہ ہمارے یہاں ماشاءاللہ سوشل میڈیا, سماجی میڈیا بہت زیادہ ایکٹیو ہو گیا ہے, ہمارے پاس جو اپنا ٹریڈیشنل میڈیا ہے وہ بہت زیادہ ایکٹیو ہے, تو لوگوں کی آواز جو ہے وہ بہت زیادہ پہنچ رہی ہے. اس سال کے پہلے 6 ماہ میں ساحل کے ڈیٹا دیکھ رہا تھا, اس پہ 1479 جنوری سے لے کے جون تک 1479 سے بچوں کے ساتھ جو ہے زیادتی کے کیسز ہوئے ہیں, اور تو اس کے علاوہ ہیں. اچھا, یہ سب چیزیں ہمارے یہاں ہو رہی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارا معاشرتی مسئلہ ہے, ہمارا سماجی مسئلہ ہے, ہماری پیٹریارکل سوسائٹی ہے, ہمارے یہاں جاگیردارانہ سماج بہت مضبوط ہے, وہ رویے ہیں, قبائلی نظام بہت مضبوط ہے. اس میں ریاست کی جو رٹ ہے, جس طرح سے ہم اور آپ چاہتے ہیں, شہری لوگ چاہتے ہیں, اتنی مضبوط نہیں ہے بہت ساری جگہ. یہ کوئی ایکسکیوز نہیں ہے, ہم کوئی اس کی وہ معذرت خواہانہ وہ نہیں لے رہے کہ جی ہم اس کے معذرت خواہ ہیں ریاست سے, مگر بات یہ کہ حقیقت پسندی یہ ہے کہ جی ریاست کی رٹ بہت کمزور ہے. پھر حالات سیدھا ہو جاتے ہیں کہ جب ایک بہت بڑے افسر جو ہے پولیس کے, وہ ایک ایسا بیان دیتے ہیں کہ جو 20 برس پہلے تو آپ دیکھ کر بچ سکتے تھے بالکل آج, لیکن وہ بدقسمتی سے وہ بیان جو ہے اس پر زیادہ زور و شور سے بحث ہو رہی ہے بنسبت جرم کے, وہ جرم پر بھی ہو رہی ہے. تو ہماری بہت سارے چیزیں گنجلک ہو گئی ہیں اس وقت. اور ہم لوگ جو ہمارا مسئلہ ہے سول سوسائٹی کا, پولیٹیکل پارٹیز کا جو کشن کی ہے, وہ انہوں نے اس کو سیاسی مسئلہ بھی بنا دیا کہ جو ہمارا میں کہوں کہ معاشرتی اور سماجی مسئلہ بھی ہے. تو وہ پولیس والے افسر صاحب کا CCPO کا عمر شیر صاحب کا بیان ہو, یا پھر اس طرح کے پیدر پہ واقعات ہوں, بات یہ کہ اس کو ہم لوگ کس طرح سے ہم اس کو ویو کر رہے ہیں. میری بات یہ بڑا امپورٹنٹ ہے, موسٹا اپنی جگہ, لیکن ہمیں صحیح پرسپیکٹو میں چیزوں کو ڈالنا ہوگا کہ جب تک ہمارے ہاں مطلب ہے نا کہ تعلیم آپ نہیں ہوتی, ہمارے یہاں لوگوں کے اندر ریٹ آف لا نہیں ہوتی, رسپیکٹ آف لا نہیں ہوتی, کہ نہیں ہے, اس پہ آپ یہ کہیں گے کہ فلاں آدمی یہ کام کرتے, سندھ حکومت ذمہ دار ہو گئی, پنجاب حکومت ذمہ دار ہو گئی, یقیناً ذمہ دار ہے. لیکن ہمیں ایک بڑا ٹوٹیلٹی میں چیزوں کو دیکھنا چاہیے. اور میرے خیال میں بڑا دکھ بھرا واقعہ ہوا ہے, اور اس کے اندر ہمیں میری گزارش یہی ہوگی کہ بجائے اس کی پولیٹیکل ہم اسپورٹ سیٹل کریں ایک دوسرے کے ساتھ, ہم اس کے سماجی رویوں میں جائیں, اس کی درستگی کا بھی بات کریں. وہ زیادہ ہمیں آج کے دور میں. بالکل صحیح. اچھا, آپ نے جس ساحل کی رپورٹ کا ذکر کیا تو کچھ میرے پاس بھی اس کے فیکٹس ہیں. یہ 26 اگست کو رپورٹ سامنے آئی تھی. میں سسی صاحبہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں اور پھر اندلیب صاحبہ سے بات کرتے ہیں. صورتحال خیر پورے ملک میں ہی بڑی تکلیف دہ ہے. اگر ہم بچوں کے ساتھ اور خواتین کے ساتھ ہونے والے واقعات کو دیکھیں, خیر یہ تو ایک ایسا واقعہ ہے کہ جس کی جزیات نگاری میں اگر جائیں تو اس سے انسان کانپ اٹھتا ہے, لیکن واقعات پورے ملک میں ہو رہے ہیں, کم و بیش ملتے جلتے واقعات ہیں. اس سال 8 بچے یومیہ یعنی روزانہ 8 بچے جنسی استحصال کا شکار ہوئے پاکستان میں, اور گزشتہ 2019 کی نسبت 2020 میں 14% اضافہ ہوا. بھائی ہم کمی مانگتے ہی نہیں آپ سے, ہم تو کہتے ہیں اتنے بھی ہو جاتے تو ہمارے لیے خیر تھے, لیکن اس میں اضافہ ہوا ہے. اور اس کے اندر اغوا کے واقعات ہیں, بدفعلی کے واقعات ہیں, لاپتہ ہونے کے واقعات ہیں, ریپ کی اٹیمپٹ ہے, ریپ ہے, پھر گینگ, یعنی الفاظ بھی ادا کرتے ہوئے بڑی شرمندگی محسوس ہو رہی ہے. جی سیسی صاحبہ, اس میں سندھ کے اندر بھی واقعات ہو رہے ہیں. دیکھیں, یہ اٹھتے ہی آپ جو ہے کمپیریٹیو اسٹڈی لے کر بیٹھ گئے ہیں. آپ بڑے منجھے ہوئے ایک کا پسند بھی ہیں, لیکن صحافی کے طور پہ بھی میں آپ کو دیکھتی ہوں. یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ بڑا ہی بھیانک ہوا ہے, اور ہم سب آپ سمیت نہ صرف مذمت کرتے ہیں, لیکن ہم چاہتے ہیں اور انصار میں ہیں کہ اب تو آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں, لیکن یہ پکڑے جائیں فوراً. اب یہ کہنا کہ اس چیز کو سیلیبریٹ کیا جانا چاہیے کہ پنجاب حکومت نے, آپ نے تو تنزن کہا, لیکن آپ کی بات میں بڑا وزن تھا, کیونکہ یہ تو پہلے تو یہ ہونا ہی نہیں چاہیے تھا موٹر وے پر, اور وہاں جہاں کلیم بھی ہوتے رہے ہیں, بڑے بڑے دعوے بھی کہ بھئی پروٹیکشن ہے ہر جگہ. ایک تو خواتین اور بچوں کے خلاف تشدد صرف پاکستان کا یا پنجاب یا سندھ صدرن پنجاب اس کا ایشو نہیں ہے, پوری دنیا, اور خاص کر ہم جس ریجن میں رہتے ہیں بدقسمتی سے, وہاں ہیومن رائٹس میں سب سے زیادہ جو آپ کو
केसेस मिलेंगे वहाँ ख़वातीन या बच्चे हैं। ये एक वल्नरेबल बिल्कुल। सेगमेंट के तौर पर जो है, और गुर्बत भी है, लिटरेसी रेट नहीं है, वेलफेयर सोसाइटीज़ वो नहीं है स्टेट्स, और हम डेवलपिंग कंट्री हैं, हमने काफ़ी इम्प्रूव भी किया है। ये नहीं है कि सिर्फ नेगेटिव देखूँ। मोहतरमा बेनज़ीर साहिबा आई तो काफ़ी सारी लेजिस्लेशन पहली दफ़ा फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम हमने देखा कि सिविलियन एक हुकूमत ने बैठकर सबको बिठाकर वो लेकर आए। फिर दूसरी गवर्नमेंट्स भी आई, मैं इसमें भी पॉइंट ऑफ स्कोरिंग नहीं करूँगी, लेकिन जिसका जो क्रेडिट है वो देना चाहिए। यहाँ चीज़ ये है कि एक तो बिल्कुल वाक़यात सब सारे सूबे में जो भी हो रहे हैं ये नहीं होने चाहिए। ह्यूमन राइट्स के जो भी वाक़यात जहाँ जहाँ हो रहे हैं, सिंध बलोचिस्तान, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, नहीं होने चाहिए। या कैपिटल में बैठे हैं, यहाँ नहीं, आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले यहाँ पाक में बिल्कुल सही कह रही हैं, एक जोड़ा बैठा था तो क्या हुआ उन दोनों के साथ। मेरे ख्याल में ये तो केस सामने आया है, काफ़ी सारे हो सकता है केसेस ऐसे हों जो मोटरवे पर ही हो, लेकिन लोग अपनी इज्जत बचाने के लिए शायद वो रिपोर्ट ही नहीं होते हो। लेकिन सवाल यहाँ पुलिस पर आता है, आना चाहिए, क्योंकि उसने कॉल की, जो भी की डिटेल्स आते रहे हैं, बड़े भयानक डिटेल्स हैं। मेरे ख्याल में पीटीआई से कोई हो या पीपल्स पार्टी से, उसमें रिगार्डलेस ऑफ एनी पॉलिटिकल एफिलिएशन एंड पार्टी और पॉलिटिकल डिफरेंसेस, आई वुड से, यू नो, आवर हार्ट्स आर ब्लीडिंग लाइक एनीथिंग। ऑब्वियसली दैट वाज अ टेरिबल इंसिडेंट भी नहीं कहना चाहिए, ये और पुलिस की भी मैं सिर्फ मेयर नेग्लिजेंस नहीं कहूँगी, एक क्रिमिनल नेग्लिजेंस भी नहीं कहूँगी, ये उसके ज़िम्मे में भी ये क्राइम है, उसको जवाब सिर्फ नहीं, सस्पेंड करके उनके खिलाफ जो है कार्रवाई होनी चाहिए। कि अकेली क्यों नहीं, कल कहेंगे पैदा क्यों हुई, कब्र में अकेली क्यों जा रही है। ये सवालात बड़े ही स्टूपिड है। मैं कहती हूँ पुलिस को, पंजाब बहुत बड़ा हमारा सूबा है, बड़े बाशऊर लोग रहते हैं और क्लेम भी होते रहते, दावाएं होती रहती हर हुकूमत में कि भाई यहाँ के लोगों ने बड़ा ही, और खासकर पीटीआई तो दावे करती है कि हमने पुलिस और रेवेन्यू में बड़ी ही चीज़ें की हैं। तो वहाँ पुलिस के रिफॉर्म्स और ख़ास तौर पे जो सेंटिसाइज किया जाता है आपका एक, अगर एक पुलिस ऑफिसर सेंटिसाइज नहीं है, अगर वो ये समझता है कि वो कसूर एक खातून का था, क्योंकि आमिर साहब ने बड़ा अच्छा सवाल किया कि इसकी समाजी एस्पेक्ट्स को भी डिस्कस और करना भी चाहिए और सदेबाब होना चाहिए, ये फॉरवर्ड क्या है। लेकिन जो भी हुआ है बड़ा रोंदने वाला वाकया है। हमने भी उस पर मोशंस और ये सबमिट कराए हुए हैं सेनेट में, उस पर कि लोगों को जहन को थोड़ा हम खड़खड़ करें। हो सकता है बहुत सारे ऐसे दबे हुए वाकयात भी हुए हुए पता नहीं, लेकिन ये जो हुआ है बड़ा खराब हुआ है, इसको फौरी तौर पर इसके खिलाफ कार्रवाई इन लोगों की होनी चाहिए। ये आदिम मुजरिम है जो बताया जा रहा है, लेकिन वो भी खातून अभी आइडेंटिफाई करेगी मेरे ख्याल में, डीएनए अगर मैच भी हो गया है तो नेचुरली, और ये लोग जो है ये बचने नहीं चाहिए और ये एग्जेम्पलरी सजाएं होनी चाहिए। ये हर घर दहल चुका है। सजा का भी एक मुतालबा हो रहा है। मैं जो सजा का मुतालबा, जब भी ऐसा वाक़या होता है तो आवाम के अंदर एक खास रिएक्शन आता है कि जी ये सजा होनी चाहिए, मैं उस पर आगे चल के बात करूंगा। लेकिन अंदलीब साहबा, ये नई मोटरवे बनी जिसके ऊपर ये वाक़या हुआ, और वो जैसे साहिर लुधियानवी ने कहा था कि क्या ऐसी वास्तें बनी थी क्या कि इन पे देश की जनता सिसक के मरे। लोगों की लाइफ एंड प्रॉपर्टी की प्रोटेक्शन ही अगर स्टेट ना कर पाए, जो स्टेट की प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी, बाकी तो पर सेकेंडरी आ जाती है ना, स्टेट का तो वजूद भी खतरे में पड़ जाएगा फिर इस तरह। अमीर, सबसे पहले तो ये वाकया वाकई ऐसा है कि इस पे अल्फाज मुकम्मल नहीं है कि इसको कितना कंडेम किया जाए या कितना उस माँ के लिए और उसके बच्चों के लिए रोया जाए। अल्फाज काफ़ी नहीं है। सबसे पहले तो हम इंसान हैं, काफ़ी चीज़ें बाद में आती हैं। इंसानियत जो है, इसके अंदर इंसानियत नहीं, भी नहीं, बर्बरियत जिसको कहते हैं, दरिंदगी जो है वो है। और बीइंग अ मदर, हैविंग चिल्ड्रन, मैं समझती हूँ कि जो कुछ भी हुआ है हम सारे रिस्पॉन्सिबल हैं इस पे। और इसमें जिस की कोताही है, जिसने मोटरवे पे कोताही की है, या वो जो हेल्पलाइन है उस पे की है, या जिसने बाद में अब तक कोताहियाँ की हैं, नाकाबिले माफ़ी। और रिगार्डलेस के वो मेरी पार्टी है, कहाँ है, किस लोकेशन पे है, मैं अपने आप को ज़िम्मेदार समझती हूँ। और मैं ये कहती हूँ कि ये जो हमारा सारा सिस्टम है, पुलिस का कल्चर है, ये वाकई
वाकई ऐसा है। ये बहुत अच्छी बात, मुझे ये इस चीज़ को सराहने भी दें, ये बहुत अच्छी बात है कि आपने वो जिसे कहते हैं बक पासिंग करना या ब्लेम शिफ्ट कर देना, ये बहुत अच्छी बात है। कम से कम हमारे अंदर हौसला होना चाहिए कि हम सब जहाँ पे गलती हम एतराफ़ नहीं करेंगे तो इस्लाह कैसे हो सकेगी। नहीं, ये बिल्कुल आप देखें, ये एक ऐसा कल्चर यहाँ बन गया है कि पुलिस के नाम से जो आपका मुहाफिज है, लोग डरते हैं, लोग कहते हैं कि पुलिस ना आए हमारे घर में। तो ये जो एक पूरा समा बना हुआ है जिसमें अब देखिए ये वाला जो वाकया है, ये वाकया है कि ये 2013 में पकड़े गए थे, इन्होंने 7 पकड़ा गया एक मुजरिम, और एक मुजरिम को 4 दिन पहले बेल मिली है। तो इसके अंदर देखें जो कानून साजी भी है कि ऐसे मुजरिमों को बेल कैसे मिल जाती है। और हमारे यहाँ ये चीज़ हमने जब से हुकूमत में आए हैं, हम इस बात पे इंसिस्ट कर रहे हैं कि ये जो इस किस्म के हैं लकूने, और हमने इस पे तरामीम के लिए भी सजेस्ट किया है, एंड वी हैव ट्राइड टू से कि सबसे पहले ये जुडिशल रिफॉर्म होना चाहिए। लेकिन फिर उस पर ह्यूमन राइट्स आ जाते हैं कि नहीं जी, ह्यूमन राइट्स के तौर पे ये तो अलाउंस मिलता है, बेल तो मिलती है, ये तो देना चाहिए। मैं यहाँ एक सप्लीमेंट्री क्वेश्चन जिधर खुद आपने इशारा किया, देखिए 2013 में सबसे पहले ये आबिद और इसका साथी जो है ये 2 खवातीन के साथ रेप में मुलव्वस थे, उसके बाद फिर इनको बेल हो गई या ये एक्विट हो गए, तो ये तो माशरे के लिए थ्रेट बन गए। अब उस वक्त हुकूमत थी, चले शहबाज शरीफ साहब की 2013 से 18 तक, 18 के बाद फिर अब 2 साल से आपकी हुकूमत है। क्या हुकूमतों को ये मालूम नहीं कि हमारे कितने लोग ऐसे हैं जो मुख्तलिफ हीनियस क्राइम्स के अंदर मतलूब हैं और वो इस वक्त एब्सकॉन्डर हो चुके हुए हैं, या उनकी बेल्स कैंसिल करवाने की जरूरत है ताकि हम माशरे को उनसे महफूज करें और उनको बिहाइंड द बार्स करें? देखिए वो बात ये है कि ये कानून जो है, पुलिस का कानून आपको पता है 1861 का है। उसके बाद उस होली काऊ को हाथ नहीं लगाया गया। अब वी आर ट्राइंग, और हमने खैबर पख्तूनख्वा में भी हमें टाइम लगा था, बहुत रेजिस्टेंस आई थी, और चौथे साल 2017 में जाके वो एक्ट पास हुआ था। तो अभी मैं आपको एक सिंपल सी बात बताती हूँ कि ज़ैनब अलर्ट बिल आया, हम ऑपोजिशन में थे, हमने पेश किया, तब से लेके पिछले अभी 6 महीने पहले वो पास हुआ, 2.5 साल लगे अभी के, उसके अंदर तो कोई इख्तलाफ भी नहीं था। लेकिन जी ह्यूमन राइट्स की स्टैंडिंग कमेटी में चला गया, उन्होंने उसकी सब कमेटी बना दी, उन्होंने कुछ और बना दिया। अब हम इंसिस्ट करी जा रहे हैं, क्योंकि ये चाहे ये ऑपोजिशन का या मेरा या हुकूमत का मामला नहीं है, ये तो लोगों का, इंसानियत का मामला है। उस पे भी आप देखें ज़ैनब अलर्ट बिल में हमने फेडरल में अभी 2.5 साल बाद उसको पास किया, और पंजाब में उसके साथ अलाइनमेंट हुई है, बाकी सूबों में अभी तक नहीं हुआ। तो जब तक इसमें इतनी ज्यादा इश्यूज हैं, और मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रही हूँ, मैं ये नहीं कह रही, मैं ये कह रही हूँ कि यहाँ सिस्टम ये है कि 100 साल ऐसे कानूनों को हाथ नहीं लगाते। क्योंकि जब आप कहते हैं कि जी इसकी बेल आप कैंसिल करें और ये बेल वाला सिस्टम निकाले, वो कहते हैं जी ये तो इंसानी हकूक में आ जाएगा, ये हक होता है, ये जो फांसी नहीं देनी ये तो इंसानी हकूक में है, ये तो ये नहीं है, वो नहीं है। बस जिस किस्म के हमारे यहाँ क्राइम्स हैं, और इसमें हमने रेजोल्यूशन भी पास करवाई है कि जी ये जो क्राइम्स हैं, इन क्राइम्स पे जब तक हम फांसी नहीं देंगे, और फिर ईरान के अंदर वो सरेआम फांसी दी है। बिल्कुल। अच्छा, ये बड़ा एक दिलचस्प इसका पहलू है, चूंकि आपकी हुकूमत में से लोगों की आवाजें आ रही हैं कि ये होना चाहिए, पब्लिक एग्जीक्यूशन होनी चाहिए, मैं उस पर आगे चल के बात करता हूँ। लेकिन आमिर जाज साहब, सबसे इंपॉर्टेंट, यानी ये जो चीज आज रिवील हुई है, ये तो शॉकिंग है कि एक शख्स 2013 में भी यही काम कर रहा था, उसके बाद न जाने और कितनी औरतों के साथ वो ये कर चुका है। ये तो जब डीएनए मैच होंगे मुख्तलिफ इंसिडेंट्स के, तो पता चलेगा कि इस बदबख्त ने और कितनी दफा ये जुल्म ढाया है। क्या ये स्टेट की, हुकूमतों की क्रिमिनल, ये नेग्लिजेंस नहीं हो सकती, ये क्रिमिनल नेग्लिजेंस नहीं है कि एक इतना वैशी शख्स माशरे में आजाद दनाता फिर रहा है, कोई उसको पकड़ने वाला नहीं है? ये आप बिल्कुल सही कह रहे हैं अमीर। इस पे हम 2 साल से, और स्टैंडिंग कमेटी में आपको बताती हूँ कि हम हर दफा कानून पास में स्टैंडिंग कमेटी में, मैं हर दफा हमारी लड़ाई होती है इस बात पे कि ये बिल तो पानी, वो डिसेंडिंग आ जाता है। जी आमिर साहब। जी अमीर बादशाह, बड़ा अहम नुक्ता उठाया आपने। बहुत अहम बात यही है कि जी हमारे यहाँ जो है लीगल सिस्टम, हमारा लीगल जस्टिस लीगल सिस्टम जो है वो मुजरिम को कैफरे किरदार तक क्यों नहीं पहुंचा पाता। अच्छा, उसमें आप देखें कि हमारी सियासी जमातों, हमारे जो ह्यूमन राइट ग्रुप्स हैं, और मैं और आप, हमारी ख्वाहिशों में बड़ा तजाद है।
ہماری یہ خواہش یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ مجرم کو سزا ملے کہ اپنے کردار تک پہنچایا جائے, پھانسی دی جائے. دوسری طرف ہماری یہ بھی خواہش ہے کہ جناب ہمیں جو یورپین یونین کے تقاضے ہیں ان کو بھی پورا کرنا ہے, اور ہمارے لیے کرمنل رائٹس جو ہے وہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے نا, تو ایک عجیب و غریب مرغوبہ ہماری خواہشات کا ہے کہ ہم لوگ ایک طرف جب ہم کہتے ہیں کہ جی اسپیڈی جسٹس ہو, فوری انصاف ہو, مقدمہ چلے, اب یہاں پر کرمنل کیس جو ہے وہ بھی 20 سال چلتا ہے اور آپ سزا دے ہی نہیں پاتے. ایک آدمی جیسے امیر عباس صاحب کا, آپ کو پتہ ہے کہ ان کو قتل کیا گیا آپ کے اپنے چینل کے, وہ مرید عباس, تو ان کے ساتھ ان کا قاتل گھوم نکل گیا اور اس پہ فرد جرم عائد ہونے میں کتنے دن لگ گئے. بھئی یہ تو اوپن اینڈ شٹ کیس ہونا چاہیے تھا, ہمارے یہاں نہیں ہوتے. ہمارے لیگل سسٹم میں فلو ہے. اور پھر ہماری جو ہیومن رائٹس کی بات مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے یہ کہتے ہوئے کہ انسانی حقوق کے نام پر بعض اوقات آپ جرائم پیشہ کے حقوق کی بات کرتے ہیں, آپ وکٹم کے حقوق کی بات نہیں کرتے. مجھے یاد ہے کہ سن 2015 میں شفقت کا بڑا مشہور کیس ہوا تھا. اس نے ایک بچے کو قتل کیا تھا, اس کے ساتھ جبر کیا تھا, زیادتی کی تھی. اس کو بچانے کے لیے بڑی بڑی انسانی حقوق کی تنظیمیں آ گئی. خیر اس کو بعد میں پھانسی ہوئی, لیکن آپ نے خود اس کو جب آپ پھانسی دینے لگتے ہیں تو آپ لوگ ایک بلا وجہ کی بحث شروع کر دیتے ہیں. بھائی اس معاملے میں کوئی آپ مطلب ہے, چاہے ہمارا لیگل سسٹم ہے چاہے اسلامی قوانین ہے, بڑے واضح ہیں کہ ان لوگوں کو آپ پکڑیں, اسپیڈی ٹرائل اور ان کو آپ پھانسی دیں. برسر عام پھانسی بے شک مرتے ہیں, لیکن ہمارے قانون میں ہے, اس پر آپ عمل کریں. ہمارے یہاں ایک ان اناؤنس مورٹوریم پھر پی ٹی آئی حکومت نے بھی لگا دیا. پیپلز پارٹی نے تو اعلان کر کے لگایا تھا 2008 میں, انہوں نے تو بلا وجہ لگا دیا دوبارہ سے. تو آپ معلوم کریں کہ کتنے مہینے سے یہاں پر سزائے موت نہیں ہوئی ہے. کسی دہشت گرد کو سزا نہیں دی ہے, کسی ریپسٹ کو آپ نے سزا نہیں دی ہے, کسی بچے کو جس نے اغوا کیا, جس کو قتل کیا, اس کو سزا نہیں دیا آپ نے. تو ہمارا کیسا لیگل سسٹم ہے کہ 24/7 جو ہے یہاں پر جرائم ہو رہے ہیں, لوگوں کو مارا جا رہا ہے, اور لیکن ہم سزا دینے میں ہم ناکام ہے. اچھا چونکہ آپ نے پیپلز پارٹی کا حوالہ دیا تو ہماری انسانی حقوق کی تنظیمیں پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں, جو سویئر پنشمنٹس ہیں بہت شور مچ رہے گی, ان کو اپوز کرتی رہی ہے. میں سینیٹر صاحبہ سے بات کرنا چاہوں گا اسی پہ. جی جی ایک بریک کا مجھے کہا جا رہا ہے, ایک بریک سے واپس آتے ہیں تو صاحبہ سے بات کریں گے. سزا کا دنیا میں چاہے وہ اسلامک جورسپروڈنس ہے یا چاہے وہ ویسٹرن لا کی جورسپروڈنس ہے, سزا کا تصور ہی اصلاح اور ڈیٹرنس ہے. ہماری سزا سے تو نہ اصلاح ہے نہ ڈیٹرنس ہے, تو سزائیں دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. عدالتیں بھی بند کر دیں, جیلیں بھی بند کر دیں, یہ اضافی بوجھ ختم کر دیں. ایک بریک کے بعد بات کرتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. سینیٹر صاحبہ, بہت ساری سیاسی جماعتیں مطالبہ کر رہی ہیں کہ پبلک ہینگنگ ہونی چاہیے یا کوئی عبرتناک سزا دی جائے, اس کا جو بھی نام آپ دے دیں. اسی طرح سے وکٹمز کی فیملی وہ مطالبہ کر رہی ہیں, سول سوسائٹی میں سے بہت سے لوگ مطالبہ کرتے ہیں. پیپلز پارٹی اس کی مخالفت کیوں کرتی آ رہی؟ دیکھیں, اگر کوئی لیجسلیشن اس حوالے سے آتی ہے, اگر جمہوری طریقے سے میجارٹی اس کو کرتی ہے, تو ظاہری بات ہے ہم تو وہ لوگ ہیں جو جمہوری طریقے سے اور پارلیمنٹری سسٹم کو فالو کرتے ہوئے ہم اس میں حصہ لیں گے, اور جو چیزیں کانسٹیٹیوشن کے موجب ہوں گی تو اس کو ہم ایکسیپٹ بھی کرتے ہیں, آپ کو پتہ ہے. اور اس کے لیے بڑی قربانیاں بھی ہمیں دینی پڑی ہیں, لیکن ہم عدالتوں کا بھی احترام کرتے ہیں اور ہم آئین کا بھی کرتے ہیں, اور بلکہ آئین کے بالادستی کے لیے ہم جتنی بھی جدوجہد ہے اس کا حصہ بھی رہے ہیں. اگر یہ لیجسلیشن کوئی آتی ہے تو ہم اپنی رائے جو بھی ہے کیپٹل پنشمنٹ کے حوالے سے بالکل ہماری واضح رائے رہی ہے. ہاں, پارٹی میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو شاید ان کو, جیسے میرے جب یہ واقعہ سنا تو میرا دل چاہ رہا تھا میں خود میرے ہاتھ میں کچھ ہو شوٹ کر کے آؤں, جو بھی یہ سب لوگوں کے سینٹیمنٹس یہی تھے تقریباً جو آپ فرما رہی ہیں. ہاں بالکل, لیکن کہیں ایسا ہوتا ہے کہ قانون سازی میں تو بہت سارے فیزز ہوتے ہیں, اسٹیجز ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, وہ پوری ریکوائرمنٹس ہونی چاہیے, لیکن جتنا بھی لا ہے, یہ بھی حقیقت ہے. دونوں پارٹیسپینٹس نے کہا, عامر صاحب نے ابھی کہا کہ وہ, اور اندری میری بہن نے بھی, کہ بھائی 18 پولیس کے جو ایکٹس جو چلے آ رہے ہیں, بالکل صحیح بات ہے, اس میں بہت سارے قوانین میں ترمیم ہونی چاہیے. یہ سینٹ کی, آپ کو یاد ہوگا
कमेटी ऑफ होल रजा रबानी साहब ने बुलाई, जिसमें एक दफ़ा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी आए, पहली दफ़ा फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम किसी सेनेट के इसमें इजलास का यानी कमेटी ऑफ होल का वो हिस्सा रहे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आए, आपके पुलिस के सबसे बड़े बड़े सरबराह, और उसमें आपको पता है कि मुख्तलिफ सेशंस में ये कमेटी ऑफ होल ने घंटों हम बैठे, घंटों, और उस पर बात हुई। यानी रेगुलर बिजनेस एक तरफ करके हमने सिर्फ जो है लेजिस्लेशन के हवाले से, और उसमें ये पुलिस रिफॉर्म्स की भी बात आई, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम ओवरऑल, उसमें जो भी लूप होल हैं, जो ग्रे एरियाज हैं, जो भी चीज़ें जो बेहतर होनी चाहिए, अब टाइम आ गया है, उसमें हमने अमेंडमेंट्स सजेस्ट किए हैं। वो पूरा का पूरा रिकॉर्ड जो है पड़ा हुआ है। किसी में कॉन्स्टिट्यूशनल वो 2/3 मेजॉरिटी चाहिए, किसी में जो सेनेटर साहबा मैं जल्दी से एक अगर आपको स्नैपशॉट दे दूं, आपको याद होगा जब एपीएस का 2014 में जब एपीएस का, तो उस वक्त पूरे मुल्क में शदीद गम गुस्सा था और एक आवाज़ उठी कि जी पब्लिक हैंगिंग की जाए जब इन लोगों को सज़ा हो, लेकिन कुछ नहीं हुआ। उसके बाद बहुत सारे वाक़यात होते रहे। मैं शॉर्टली आ जाऊँ, जो ज़ैनब बेटी का कसूर में वाक़या हुआ, पूरे मुल्क में एक तरह से आग लग गई और गम गुस्सा था। पूरे मुल्क से आवाज़ थी कि भाई इनको पब्लिक हैंगिंग दी जाए। इमरान जो उसका रेपिस्ट था और मर्डर था, अब फिर हो रही है। तो ये आप लेजिस्लेटर्स ने ही सब कुछ करना है ना, और तो कोई नहीं करेगा। मैं बात मुकम्मल कर लूं। जो भी कवानीन है उस पर अमल दरामद अभी जो हुआ है पंजाब की हद में, किसी भी अगर सूबे की हद में हुआ होता, लेकिन क्या जब वो बताया जाता है तो ये थानेदार की तरह कि ये हद कत्ल किस हद में हुआ है, उसी में जो है वो जो भी नुकसान होना होता है हो जाता है। यूरिस्डिक्शन के उस मामले में क्यों पड़े, जब वो पहली कॉल गई तो उस पर अमल दरामद क्यों हुआ, ये बहुत सारे ऐसे सवाल जो क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन में आएंगे, और जो उसमें रिस्पॉन्सिबल हो उसमें उसको सजा मिलनी चाहिए। ये जो 2 मुलजमान है या पता नहीं उसका कोई गैंग और भी है, पता नहीं ये लोग किस तहत आए थे, ये एक एब्रप्ट और अचानक से कोई चीज हो गई, या एक तो हमारे यहाँ सोशल फैब्रिक जो रहा है उसमें जो क्रिमिनल्स होते हैं, ये भी हकीकत है कि क्राइम के बजाय हमारी कवानीन या प्रैक्टिसेस ऐसी रही हैं माजी से लेकर कि क्रिमिनल पर ज्यादा फोकस होता है, वो फांसी चढ़ जाए या क्राइम, और उसकी जो है या रिहेबिलिटेशन होनी होती है उस क्रिमिनल की, या उस माइंडसेट की, या उस सोसाइटी के उस सेगमेंट की, उसकी जो दूसरी ममालिक पे आप जाएंगे तो अगर कोई रेप का मुजरम हो या उससे सजा काटी हो तो उसके बाद भी उस पर देखी पे ना आने हैं जो भी वो करता है या उसकी जो इंटेंट क्या है, वो क्या करना चाहता है आगे भी। मैं मुख्तसर एक चीज आपसे यहाँ शेयर करूंगी, क्योंकि ये एक हेल्दी डिबेट होनी चाहिए और हम चाहते हैं सजा मिले, और इस हवाले से जितने कवानीन हैं वो भी काफी हैं और अभी होने चाहिए, वो भी ज़ेर बहस हैं मुख्तलिफ श्रेणी कमेटी में। लेकिन सिर्फ ये कहना कि ये क्योंकि नहीं हो रहा या सीसीपीओ ने ये बयान दे दिया उसकी वजह ये है कि कवानीन बिल्कुल वो एग्जेम्पलरी एक मिसाली सजा मिलेगी तो उसमें भी वो होगा, लेकिन अब तक जो सजाएं हैं क्या वो इम्प्लीमेंट करने कम से कम आप ये फरमा रही हैं। मैं एक सूबे की बात नहीं करी, जहां होती है हो रहे हैं खास और ग्रोह बने हुए हैं। ये एक डार्क नेटवर्क है और उसमें बहुत सारे बाहर लोग भी शामिल हो सकते हैं उसमें। मेरे ख्याल में पुलिस के भी बहुत सारे लोग, हम सब हर जगह काली भेड़ियां होती। मैं इससे मिसाल एक देती हूँ कि पुराने कवानीन बिल्कुल जो है वो वहीं से, मेरी वालदा जेल में गई थी डिक्टेटरशिप के जमाने में, और जेल की डायरी बड़ी मशहूर हुई, अक्सर वालों ने शाया भी की है, और वो उन्होंने लिखा था कि जो उन्होंने आंखों देखा हाल देखा था जो खवातीन कैदियों की, और जहां कवानीन भी थोड़े बहुत थे लेकिन अमल दरामद न वजह से बेकसूर होने के बावजूद वो पड़ी हुई थी, या जो उनके खिलाफ जुल्म हुए उन पर कोई भी नहीं हुआ था। और आज भी मैं कंपेयर करती हूँ, जब सेनेट में बैठती हूँ या किसी स्टैंडिंग कमेटी में, या अभी परसों में इंटीरियर में मैंने काफी एक 15-20 मिनट की मैंने अपनी एक मेरा व्यू पॉइंट था, एक मैटर था, उसमें मैंने बात की, तो सारे कवानीन मैंने किसी एक चीज पर मैं लाई हुई थी, तो मैंने पुराने भी नए भी कंपेयर, मैंने कहा उसमें भी बेहतरी आनी चाहिए। तो तब भी मैं सोच में पड़ गई थी कि वो भी बदलने चाहिए, लेकिन जो इम्प्लीमेंटेशन है या मुख्तलिफ इदारे जो बिल्कुल सही, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन के अलावा कुछ चीजों को मजीद सख्त करने की भी जरूरत है। अंदलीब साहिबा, जैसे आपने खुद से कह दिया कि आप भी समझती हैं कि सख्त सजा होनी चाहिए, फैसल वाडा साहब ने कल गुफ्तगू की, उन्होंने कहा कि जी मैं प्राइम मिनिस्टर से जाके मिलूंगा, और उन्होंने तो उससे भी ज्यादा एक सीवियर पनिशमेंट प्रपोज कर दी है। अली मोहम्मद खान साहब 12 दफा कह चुके हैं कि पब्लिक हैंगिंग होनी चाहिए। आपकी पार्टी में और बहुत सारे लोग हैं और भी पार्टीज हैं, तो अब ये इस वाक़े के बाद अब हम एक और वाक़े का इंतजार क्यों करें? इसी वाक़े को बुनियाद बना के आगे चलना चाहिए। देखिए अमीर, इसमें ना हमारा
بالکل یہ ایک بڑا سرٹن ویو پوائنٹ ہے کہ ہماری جو مین ایشو ہے کہ جی ہم نے قانون کے لاکونوں کو بالکل ریموو کرنا ہے. ابھی یہ میں اینٹی نارکوٹکس میں ہوں اسٹینڈنگ کمیٹی میں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بڑی ہیروئن پکڑی گئی اور ملزم بھی پکڑا گیا. اچھا اس کے بعد پتہ چلتا ہے جی 10 دن بعد بیل پہ آزاد ہو گیا. اس کے بعد وہ پھر نکل گیا. پھر اس نے وہ ساری فیسیلیٹیٹ کی بچوں کا اسکولوں میں کالجوں میں بڑھتا ہوا رجحان ہے ڈرگس پہ. تو اب یہ سارا جو مسئلہ ہے نا وہ یہ ہے کہ ہمیں ہر لیول پہ سوچنا ہے. ایز اے اسٹیٹ ہم نے سوچنا ہے کہ ٹھیک ہے یورپین یونین ہے, یہ ہے وہ ہے, فیٹو ہے, یہ سارے جو قانون ہیں, ہماری انٹرنیشنل اوبلیگیشنز ہیں وہ بھی سامنے رکھنی ہے. ہم نے یہ بھی سوچنا ہے کہ باقی آبویسلی ہیومن رائٹس کیا کہتی ہے, لیکن ہم نے یہ بھی سوچنا ہے کہ ہمارا معاشرہ کیسا ہے. ہمارے معاشرے کے اندر مورل ڈیگریڈیشن اس لیول تک آ گئی ہوئی ہے کہ حیوانیت بھی اب تھوڑی نرم لگتی ہے آواز. یہ تو درندگی کے سے بھی بڑھ گئی ہوئی ہے. اب جب ایسے سوچتے ہیں کہ ایسا مائنڈ سیٹ ہے, ود ڈیو رسپیکٹ میں آپ کو بتاؤں, یہ سی سی پی او کی سٹیٹمنٹ نہایت ہی نامناسب اور نہایت ہی قابل مذمت ہے. لیکن میں آئی ایم سوری ٹو سے, میں اور بھی ادھر ادھر لوگوں کو, جتنے بھی مرد حضرات کو آپس میں بیٹھے ہوئے, وہ پہلا سوال یہ کرتے ہیں کہ بھائی 12:30 بجے جانے کا کیا. تو میں ایک ہماری مائنڈ سیٹ ہے یہاں بالکل مرد حضرات کی سے, جن کی یہ پہلی سوچ یہ ہے کہ عورتیں ڈرائیو نہیں اچھا کرتی اور عورتوں کو کیا ضرورت ہے رات کو نکلنے کی. تو ایک وہ جو سپورٹ آتی ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر ایک سپورٹ آئے عورت کو, میں آپ کو یقین سے بتا سکتی ہوں کہ ایک مرد اگر ڈرائیو کر رہا ہے اور 3 چھوٹے بچے بیٹھے ہیں, اسے ڈرائیو نہیں ہوگا. یہ تو خواتین کا ہے کہ جی وہ ڈرائیو بھی کرتی ہیں, بچے بھی سنبھالتی ہیں ساتھ, لیکن وہ سمجھا یہی جاتا ہے کہ پاک ٹھیک نہیں کرتی. تو ایک جنرل اس کو ڈسمسو سا ایٹیٹیوڈ بنا دیا جاتا ہے, وچ از وائی وہ جو پریشر سسٹین کرنا ہے آپ نے اس پروٹیسٹ پہ کہ جی ہم نے خواتین کو, بچوں کو, اس ہر شخص کو ہم نے پروٹیکشن دینی ہے, لاز کو مضبوط بنانا ہے, پولیس پہ پریشر ڈالنا ہے کہ لاز امپلیمنٹ ہوئے, وہ اس کو سسٹین موومنٹ میں ہم چینج نہیں کر سکے. اور اسی وجہ سے 30 سال پرانے پہلے لاز جو ہیں وہ اس کشمکش میں کہ جی ہیومن رائٹس ہے, یورپین یونین ہے یا فلانا ہے, وہ پاس ہی نہیں ہوتے. اور اس کا فائدہ یہ جو ہمارے معاشرے کے اندر ایک ڈیگریڈیشن ہوئی ہے, وہ فائدہ اٹھاتے ہیں ہر دفعہ جب وہ کسی ولنریبل انسان کو یا خاتون یا بچے کو دیکھتے ہیں. بچوں کے ساتھ ہر جگہ ہو رہی ہے, تو اس کو ہم نے ہر جگہ ہر لیول پہ ٹیکل کرنا ہے. یہ اسٹیٹ کے لیول پہ بھی ٹیکل کرنا ہے, ہم نے اس کو پارلیمنٹیرینز کے لیول پہ بھی ٹیکل کرنا ہے, اور ہم نے ان کو انڈیویجولز کے لیول پہ ٹیکل کرنا ہے, اپنے گھروں میں ٹیکل کرنا ہے کہ یہ جو ایک ڈسمسو ایٹیٹیوڈ ہے اس کو ریموو کرنا ہے, اس کو ڈسکریج کیا جا سکے. ایسا عامر جہاں صاحب دیکھیں, ایک ہے سلگش قسم کا اسٹیٹ ایٹیٹیوڈ, ایک ہے پرو ایکٹیو ایٹیٹیوڈ. کتنی اور قربانیاں چاہیے ہماری ریاست کو, کتنے اور بچوں کی پامالی چاہیے, کتنی عورتوں کی عصمت دری اور چاہیے کہ ہماری ریاست پرو ایکٹیو ہو سکے. جب ایک واقعہ ہے تو اس کے بعد کتھارسس ہونا چاہیے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو, پارلیمنٹیرینز کو, اور جو اس میں اسٹیک ہولڈرز ہیں, اور پھر اس واقعے کے بعد اگلے واقعے میں اور امپرومنٹ. ہم تو 10 سال پہلے والے واقعے کے بعد اگر ایٹیٹیوڈ دیکھیں اور آج بھی دیکھ لیں تو کوئی بہت زیادہ فرق نظر نہیں آتا. امیر عباس صاحب, بالکل دکھ کی بات یہی ہے کہ مجھے خدشہ یہ ہے کہ 10 برس پہلے بھی ہم اسی طرح کی بات کرتے تھے, اور خاکم بدہن کہیں ایسا نہ ہو کہ 10 برس بعد کوئی اور امیر عباس بیٹھا ہو, کوئی اور عامر جو یہ اور پارلیمنٹری لوگ بھی ایسی ہی بات کر رہے ہوں. بات ہی کہ ہماری یہاں صافی اصلاحات نہیں ہوتی. میں 2-3 اگر آپ مجھے ڈالتے تھے 3 نکات اسی گفتگو سے جو آئے ہیں. پہلا یہ جو آپ نے فرمایا کہ پبلک ہینگنگ, ہمارا جو رد عمل ہوتا ہے وہ بہت ہی جوشیلا اور جذباتی ہوتا ہے, اور جذبے کی میعاد اور عمر ہوتی ہے, اس کے بعد جا کے دم توڑ دیتا ہے. بات یہ ہوتی ہے کہ ہمیں جو اسٹرکچرل ریفارمز کرنے ہیں, میں یہ عرض کروں گا کہ آپ پبلک ہینگنگ چھوڑیں, آپ جیل کی 4 دیواری میں اس ملک کے قانون کے مطابق کم از کم پھانسی دینا شروع کر دیں. آپ نے اس پر بھی عمل درآمد نہیں کر رہے. آپ تو 2 اسٹیپ آگے جانے کی بات کر رہے ہیں نا کہ سر عام, میں کہتا ہوں نہ کریں,
آپ کم از کم جیل میں تو دے سکیں. آپ تو چار دیواری میں نہیں دے پا رہے ہیں, تو سر آپ معلوم کریں کہ میں وہی اس کی وجہ جو ہے کیونکہ ہم یورپین یونین سے بلیک میل ہو رہے ہیں. ہماری قیادت دو ٹوک نہیں کہتی کہ بھئی آپ کا معاشرہ الگ ہے, ہمارا معاشرہ الگ ہے. خدا کے لیے وائٹ مین برڈن جو روڈیارڈ کپلنگ نے 19ویں صدی میں کوئی پوئم کہی تھی وہ پھینک دے اٹھا کر. ہمیں مت سکھائیں کہ آپ کی سیویلائزیشن کیا ہماری کیا ہے. جب ہمارا جو ہے کہتے ہیں نا $1000 ہمارا پر کیپٹا انکم ہوگا اور 100% ایجوکیشن ہوگی, ہم بھی ریفارم کر لیں گے. ابھی ہم پسماندہ علاقہ ہے, ہماری ضرورتیں کچھ اور ہیں, ہم آپ کی نقل نہیں کر سکتے, نہ ہمیں کرنی چاہیے. اس بحث کا خاتمہ ہونا چاہیے. جو وہاں پر یورپین یونین سے فنڈ لے کر آ جاتے ہیں ہیومن رائٹس گروپ اور آ کے ڈیموکریٹ کرتے ہیں, کنفیوژن پھیلاتے ہیں, ہمارے معاشرے میں یہ بند ہونا چاہیے. پہلی بات یہ کہ جو ہمارا آئین کہتا ہے اس کے حساب سے آپ عمل کریں. پیپلز پارٹی نے ایک ڈائیکوٹمی لے کر آئی تھی 2008 میں, جب انہوں نے موریٹوریم لگا دیا تھا کہ کورٹ جو ہے وہ ہینڈ ڈاؤن کر رہی تھی, ڈیتھ پینلٹی عمل درآمد نہیں ہو رہا تھا. آپ نے پی ٹی آئی نے بھی یہی کیا. اب کتنے ماہ سے معلوم کریں کوئی اس طرح موت نہیں ہوئی ہے ہمارے یہاں. آپ خدا کے لیے لوگوں کو وہ جو ہے کہ جو عمل ہے ہمارا آئین قانون کہتا ہے اس پہ طرح موت دیں, اور یورپین یونین کو چیلنج کریں, ان کی بات کو رد کریں, ورنہ یہ معاملہ نہیں چلے گا کہ ہم لوگ مطلب ہے بلیک میل ہی ہوتے رہیں گے. یہ بہت بڑا ایشو ہے. تیسرا ایک اور ایشو جو میں اس کو کہنا چاہ رہا تھا کہ جی ہمارے ہاں جو ہیومن رائٹس گروپس ہیں وہ بعض اوقات کرمنل رائٹس گروپ بن جاتے ہیں. وہ وکٹم سے زیادہ جو جیل میں جنہوں نے مجرموں کی کچھ پناہی کرتے ہیں. ابھی جو بات ہو رہی ہے بڑا شور مچ رہا ہے اینٹی ٹارچر بل. او بھائی آپ ان مجرموں کو یا تو آپ ان کو پولیس کو فیسلٹی دے دیں اسکاٹ لینڈ یارڈ والی کہ ان کی تنخواہیں اتنی زیادہ ہوں, ان کے پاس انویسٹیگیشن کی سہولت ہو, وہ بھی نہیں دے رہے, اور آپ پٹائی بھی نہیں کرنے دے رہے. بھائی اس طرح سے تو ریاستیں نہیں چلتی. آپ اپنی زمینی حقیقت تو دیکھیں. آپ کیا ان کو شکرقندی کرائیں گے جیل میں؟ ان کو کیا آپ جو ایک وہ ہے الٹیمیٹلی تو عامر صاحب جو آف دی میٹر ہے وہ یہ ہے کہ ریاست میں ایسی عملداری ہو قانون کی اور ایسا خوف ہو کہ اگر کوئی شخص کسی کی عزت و آبرو پر نظر ڈالنا تو دور درکنار, اگر وہ تصور کرنے کی بھی کوشش کرے تو وہ خود ہی اس کے اندر کپ کپاہٹ پیدا ہو جائے قانون کے خوف کا تصور کرتے ہی. یہاں تو لوگ ایک کے بعد دوسرا, دوسرے کے بعد 50واں واقعہ کر دیتے ہیں, ان کو خوف نہیں ہے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ہمارے ساتھ ہوں گے انسپیکٹر جنرل پولیس ذوالفقار چیمہ صاحب. تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. بریک کے بعد خوش آمدید. یہ جو ہم نے آج سے 3 روز پہلے 2 شقی القلب لوگوں کی بربریت کی بدترین مثال اور ہولناک اور دل دوست قسم کی مثال دیکھی, اس کا کہیں نہ کہیں تعلق اداروں کی بربادی سے ہے. اس کا کہیں نہ کہیں تعلق اداروں میں اصلاحات نہ لانے سے, اس کا کہیں نہ کہیں تعلق اداروں کو سیاست زدہ کرنے سے, اور وہ ادارہ ہے پولیس. اگر پولیس کو آپ برباد کر دیں گے تو اس کا اثر آپ اپنے معاشرے کے ہر آرگن, ہر سیگمنٹ آف دی سوسائٹی میں کہیں نہ کہیں تنزلی یا مسائل کی صورت میں دیکھیں گے. پرائم منسٹر عمران خان صاحب بہت متاثر تھے, تعریف خود کرتے تھے, ہم تو نہیں جانتے تھے دستگیر صاحب کو, آئی جی پنجاب جن کو ہٹایا گیا غلام دستگیر صاحب کو, تو یہی تعریف کرتے تھے ان کی. کیا تعریف کرتے تھے دکھائیں جی. شعیب دستگیر, ان کو میں نے کہا ہے کہ ہر ضلع کے اندر جو بڑے بڑے بدماش ہیں ان کو پکڑیں, چھوٹوں کو نہ, بڑوں کو پکڑیں. ہم وہ نظام چاہتے ہیں جو بڑے بڑے ڈاکوؤں کو, بڑے بڑے ظالم قاتلوں کو پکڑیں, پولیس ان کو پکڑ کے جیل میں ڈالے, چھوٹے پھر ٹھیک ہو جائیں گے. میں آج اب سب کو کہنا چاہتا ہوں کہ پنجاب میں ہم ایک آئی جی لے کے آئے ہیں شعیب دستگیر. اس کا سب سے بڑا میں نے مشن کیا ہے کہ جو بھی علاقے کے بڑے بڑے ڈاکو غنڈے ہیں ان کو پکڑیں, چھوٹوں کے اوپر ہاتھ نہ ڈالیں, بڑوں کے اوپر ہاتھ ڈالیں. اسی صورتحال پر بات کرنے کے لیے میرے ساتھ انتہائی معتبر, انتہائی کریڈیبل, اپ رائٹ اور ڈیڈ آنیسٹ انسپیکٹر جنرل پولیس نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس ذوالفقار چیمہ صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. چیمہ صاحب بہت شکریہ آپ کے جوائن کرنے کا. میں اس واقعے پہ آتا ہوں. آغاز میں تو ذرا یہ بتا دینا, یہ جو پولیس میں جس طرح اکھاڑ پچھاڑ کیے جا رہے ہیں, وعدہ کچھ اور تھا, خواب کچھ اور تھا پرائم منسٹر کا, دعوے کچھ اور تھے, یہ جو اب اس وقت طرز حکمرانی ہمیں نظر آ رہا ہے, یہ کیا ہے سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے کہا کہ جی پرائم منسٹر صاحب تعریف کیا کرتے تھے, آپ کو وہ دور بھی یاد ہوگا
प्राइम मिनिस्टर साहब ने खुद मुझे बताया कि वो इस खाकसार का भी बहुत जिक्र किया करते थे टीवी टॉक शोज में, तकरीरों में, जिस वक्त पारपी हुआ करता था। मगर लगता है कि वो इमरान खान साहब कोई और थे और ये जो मौजूदा हैं ये और हैं। Probably unfortunately he's lost somewhere in it. होना तो ये चाहिए था वो जिस तरह वो कहा करते थे कि जी अगर मुझे मौका मिला तो मैं पूरे पाकिस्तान में, खासतौर से पंजाब में जो है बिल्कुल पुलिस को डीपोलिटिसाइज कर दूंगा और इंटरफेरेंस खत्म कर दूंगा। यकीन जाना कि मुझे खुद ये उम्मीद थी कि शायद ये ऐसा कर गुजरें, मगर अनफॉर्चुनेटली नजर ये आया कि वो उन्होंने आइडियलिज्म छोड़ दिया है और ही हैज बिकम अ प्रैग्मेटिस्ट। पहले तो उस वक्त लोग सर पकड़ के बैठ गए जब उन्होंने एंटी करप्शन डिपार्टमेंट पंजाब एक ईमानदार अफसर उसको हटा दिया और एक ग्रेड 20 का मशकूक शोहरत का अफसर उसका हेड लगा दिया, जिसके अपने खिलाफ फाइनेंशियल और मॉरल करप्शन की इंक्वायरी चल रही थी। अभी हालिया ये जो अफसर उन्होंने तैनात देखे आपके चैनलों पे पिछले एक हफ्ते से यही चल रहा है, रिपोर्टें पड़ी जा रही हैं, एक तमाम एंकर ने, किसी के पास आईबी की रिपोर्ट है, किसी के पास एफआईए की रिपोर्ट्स है और इसमें कोई शक नहीं है और प्राइम मिनिस्टर तक सारे ये फैक्ट्स गए हुए हैं। एफआईए ने इंक्वायरी की और ब्रिटिश एम्बेसी ने शिकायत की कि ह्यूमन स्मगलिंग बढ़ गई है। एफआईए ने एक कमेटी बनाई विच वाज हेडेड बाय ए वेरी ऑनेस्ट अपराइट ऑफिसर, वो आर्मी में भी रहे हैं, उन्होंने डीआईजी रैंक के इंक्वायरी की और ये साहब जो अब जिनको आईजी लगाया गया है, ये उस वक्त डायरेक्टर थे एफआईए और उस इंक्वायरी कमेटी ने इनको ह्यूमन स्मगलिंग में गिल्टी होल्ड किया और उसके बाद उस इंक्वायरी कमेटी के हेड बाद में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब से भी मिले और उन्होंने सारे फैक्ट्स बताए और उन्होंने उस कमेटी के हेड ने मुझे खुद बताया कि पीएम ने, जाहिर है कि वो भी चौंक पड़े और उन्होंने उसी वक्त कहा अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी को कि भाई ये तो करप्ट है और इसने मुल्क को इसको जहां भी है, यानी बिल्कुल ही उसको निकालने का उन्होंने एक किस्म की हदायत कर दी। और कहाँ ये कि जी उस पर इतना गुस्सा और जेन्युइन, और कहाँ फिर उसने अपने कनेक्शन मोबिलाइज किए, उसको फिर प्रमोट भी कर दिया और बड़े सूबे पर मुसल्लत कर दिया। चीमा साहब कथा कलामी की माजरत, ये जिस इमरान खान का आपने जिक्र पहले किया जिनको हम जानते थे 25 जुलाई 2018 से पहले, वो तो ये इमरान खान था कि जो कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा, जो किसी कनेक्शन को नहीं मानेगा, जो मेरिट को मानेगा। ये तो अब कनेक्शन को मानना शुरू कर दिया। बिल्कुल एग्जैक्टली। और देखें, इनको किसी ने गलत कहा कि जी इस तरह के अफसर जो हैं हम लगाएंगे और वो हमारे मुखालफों को क्रश कर देंगे। नहीं, इनको कोई बताए कि ये मशकूक शोहरत के अफसर हुकूमत के लिए सहारा नहीं बनते, वो एक मुस्तकिल ताना और लायबिलिटी होते हैं और ये गिराने का मूजिब बनते हैं। और ये ऐसे अफसर जो इस तरह के दावे करते हैं जनाब मैं आपके मुखालफों को क्रश कर दूंगा, ये इनका बड़ा बुरा जाम होता है, इनको भी पेश नजर रखना चाहिए। लेकिन सर ये मुखालफों को क्रश बिहेव करे, हुकूमतों का मुखालफों को क्रश करने की इंटेंट के साथ पुलिस का इस्तेमाल, यही तो बदतरीन पॉलिटिसाइजेशन थी जिसके खिलाफ 26 साल इमरान खान खड़े रहे। आज अगर वो मैं वैसे उनको भी ये तंबीह करता हूँ कि वो भी पेश नजर रखें कि ये हुक्मरान डिच करने और अबांडन करने में 1 मिनट नहीं लगाते। जब वो कटहरे में खड़े होंगे पीछे देखेंगे तो ना उनको कहीं मिर्जा शहजाद अकबर नजर आएगा, कोई इमरान खान साहब को वो ढूंढते फिरेंगे, वो कहेंगे हमने कब इनको कहा कि जी गैर कानूनी काम करें। वो मॉडल टाउन में नहीं देख रहे, तौकीर शाह ने बिल्कुल इंक्वायरी कमेटी के पास जाके कहा कि जी मुझे क्या पता, मैंने तो सिर्फ ये चेक किया था क्या सिचुएशन है और ये जाने और इनके काम जाने, और वो पुलिस वाले जलीलो खार होते फिर रहे हैं। अच्छा चीमा साहब, उनको चीमा साहब आप क्राइम फाइटिंग में आपका एक बहुत बड़ा नाम है पाकिस्तान में, ये इस वाक़े पे अगर शॉर्टली लास्ट में बात कर लें, ये जो आज इंफॉर्मेशन रिवील हुई बड़ी शॉकिंग कि ये जो शख्स इस वाक़े में मुलव्विस है ये 2013 में भी इसी तरह से लोगों को डकैती के दौरान रेप करता रहा, 5-7 बल्कि 7 साल से वो दंदनाता फिर रहा है, कोई पकड़ने वाला नहीं। इसमें
اس میں صرف امیر عباس صاحب 2-3 باتیں کروں گا. ایک تو یہ ہے کہ دیکھیں وہ سڑکیں تھیں ان مینڈ, وہاں کو باقاعدہ ڈپلائڈ نہیں تھی. تو ایک تو یہ ہے کہ یہ اس وقت سڑک کھولی جاتی جب سیکیورٹی کے پراپر ارینجمنٹ کر دیے جاتے. میری اطلاع کے مطابق موٹر وے نے پنجاب پولیس کو لکھا تھا کہ جی ہماری جب تک یہ تو آپ وہاں ڈپلوائے کر دیں. ظاہر ہے ان کے کہنے پہ تو وہ نہ کرتے, لیکن ظاہر ہے کہ جس اتھارٹی نے کے کہنے پہ وہ سڑک کھولی گئی, فیڈرل گورنمنٹ, ان کو چاہیے تھا کہ پنجاب گورنمنٹ کو کہتے کہ بھائی جب تک موٹر وے پولیس نہیں آتی آپ اپنے سورسز میں سے مین پاور دے دیں, گاڑیاں دے دیں, یہ پیٹرولنگ پولیس جو کل فیصلہ ہوا ہے یہ 6 مہینے پہلے ہو جاتا. کل انہوں نے کر دیا ہے نا, بالکل, تو یہ 6 مہینے پہلے ہو جانا چاہیے تھا تاکہ پولیس کی پریزنس فیل ہوتی. نمبر 2, یہ جو آج پریس کانفرنس ہوئی ہے, دیکھیں مجھے تو لگتا ہے کہ یہ دباؤ کے تحت. ایک تو یہ کہ ملزمان ابھی گرفتار نہیں ہوئے, اور یہ میرے خیال میں تاریخ کا پہلا کیس ہے کہ ملزم گرفتار نہیں ہے اور مبارکبادیں دی جا رہی ہیں اور انعامات دیے جا رہے ہیں, سیلیبریشن ہو رہی ہے 25 لاکھ کے. او بھائی ملزم گرفتار تو ہوں, اور وہ ہماری بہن جو وکٹم ہے جو اس بربریت اور شیطانیت کا نشانہ بنی ہے, وہ ان کو اس شیطان کو ان کو شناخت کریں. رائٹ سر, وہ آپ سے ہمیشہ آپ کی 2 ٹوک گفتگو میں چاہتا ہوں چلتی رہے اور ہم سنتے رہے, لیکن وہ وقت بالکل کم ہے, مجھے کلوزنگ کا کہا جا رہا ہے. انشاءاللہ آپ سے گفتگو ہوگی, آپ سے ملاقات ہوگی کل. دیکھتے رہیے گا تبدیلی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.